हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप लोग। आई होप कि आप सब ठीक होंगे। अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम है अनम और आप देख रहे हैं लाइफस्टाइल विद अनम। वेलकम टू माय न्यू व्लॉग। सो गाइस, आज हम लोग करने वाले हैं ट्रैवल। कहाँ जा रहे हैं और क्यों जा रहे हैं आप लोगों को पता चल जाएगा आज की वीडियो में। और व्लॉग को कंप्लीट देखिएगा। व्लॉग अच्छा लगा हो तो व्लॉग को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर दीजिएगा फॉर माई न्यू वीडियोज़। सो गाइस, हम लोग आ गए अपनी मंजिल पे। हम लोग आए हैं जी आज जेहलम, और जेहलम रहती है मेरी नंद, इसलिए हम उनके पास आए हैं और बहुत अरसे के बाद आए हैं, इसलिए बहुत ज़्यादा एक्साइटेड हैं। हम लोग यहाँ पे 2 दिन के लिए रुकेंगे और बहुत इन्जॉय करेंगे। तो आप लोग हमारे साथ ही रहिएगा, आप लोग को दिखाएंगे हम लोग कहाँ कहाँ जा रहे हैं और कहाँ कहाँ पे हम लोग जो है ना वो इन्जॉय कर रहे हैं। सो गाइज़, हम लोग पहुँच चुके हैं जेहलम। मुझे तो बहुत अच्छा लगा यहाँ आकर, और बच्चे भी बहुत ज़्यादा एक्साइटेड थे। आगे आप लोगों को इनकी एक्साइटमेंट में पता चल जाएगा। बहुत साफ़ सुथरा छोटा सा शहर है और मुझे बहुत अच्छा लगा यहाँ आकर। तो अब आप लोगों को दिखाएंगे यहाँ पे हम लोगों ने कहाँ कहाँ गए, किधर किधर घूमे। सो वीडियो को कंप्लीट देखिएगा। यहाँ पे हम लोग जो है ना बहुत सारा एंजॉयमेंट करने वाले हैं। तो यहाँ पे अभी जो है ना वो दरिया आ गया था, दरिया जेहलम। इतना प्यारा मंजर लग रहा था, बहुत अच्छा लग रहा था। यहाँ पे देख सकते हैं बिल्कुल सूरज जो है ना वो गुरूब होने वाला था। हम लोग सुबह निकले थे और पहले अपनी जो है ना वो देवर को लिया, उसके बाद यहाँ पे हम लोग आए। और निकलते निकलते जो है ना हमें इतना टाइम हो गया और यहाँ पहुँचते पहुँचते में तकरीबन शाम हो गई थी। और इतना प्यारा मंजर लग रहा था यहाँ पे, बहुत अच्छा लग रहा था। आगे आप लोग को दिखाएंगे कि हम लोगों ने क्या किया। ईसा, कहाँ जा रहे हो? हम जा रहे हैं। गाड़ी में जा रहे हो? हम गाड़ी में जा रहे हैं। हम लोग कहाँ जा रहे हैं? जेहलम जा रहे हैं। नहीं, जेहलम नहीं, पप्पा पास नहीं जा रहे। नहीं, बाद में जाए। कहाँ जा रहे हैं? मैं गाड़ी में जा रही हूँ। गाड़ी में जा रहा हूँ। तो गाइस, आप लोगों ने देखी ईसा की मीठी मीठी बातें। और ईसा बहुत ज़्यादा एक्साइटेड था क्योंकि वो भी फर्स्ट टाइम इतना ट्रैवल कर रहा था। और रास्ते में इसने हमें इतना तंग किया, इतना परेशान किया, हमें बार बार गाड़ी रोक रोक के आना पड़ा क्योंकि इसको जो है ना वॉमिटिंग हो जाती है सफ़र में। तो बहुत मुश्किल हो गई थी हमारे लिए। तो भाई हमारा सफ़र तकरीबन जो है ना वो कंप्लीट हो चुका है। हम लोग पहुंचने वाले हैं घर। और इस टाइम इतने थक गए थे, और देख सकते हैं आप लोग ईसा के जो है ना मैंने कपड़े भी चेंज कर दिए। ईसा सो गया था, इसने बहुत तंग किया हमें रास्ते में। छोटे बच्चों के साथ ऐसा ही होता है। तो हम लोग बस पहुंचने वाले हैं, वहां पहुंच के फिर आपको दिखाते हैं। तो गाइस, फाइनली हम लोग पहुंच चुके हैं अपनी मंजिल पर। हम लोग आ चुके हैं घर, और यहाँ आते ही जो है ना बस वो इतनी शदीद भूख लगी थी कि खाने के इंतज़ार में बैठ गए। सभी जो है ना वो इतना थक गए थे, पर मज़ा भी बहुत आया। अभी तो हमने और भी इंजॉय करना है, अभी तो हमने घूमने भी जाना है और बहुत सारी मस्ती और बहुत सारी चीज़ें यहाँ पे ट्राई भी करनी है। जेहलम की स्पेशलिटी क्या है? तो खाना आ गया है, सबसे पहले खाना खाते हैं और उसके बाद फिर दूसरी चीज़ें सोचते हैं। तो खाना बहुत मज़े का था, बहुत इंजॉय किया क्योंकि थकावट भी बहुत ज़्यादा थी। और सब ने जो है ना वो आराम से ईजी होके खाना खाया, बहुत मज़ा आया। उसके बाद फिर हम लोग जो है ना वो, तो जनाब यहाँ हम लोग खाना खा के फ़ारिग हो गए थे। अब हम लोग देख रहे थे बाजी का घर, और उसके बाद हम लोगों ने प्लान करना था कि हम लोग कहाँ पे जाएं। और यहाँ पे सब जो है ना वो बच्चे अपनी मस्ती में लगे हुए थे, और हम लोग जो है ना वो घर देखने के बाद सोच रहे थे कि अब हम लोग क्या करें, किधर जाएँ। थकावट भी इतनी हो गई थी, अगर हम लोग रेस्ट करने बैठते तो फिर फ़ायदा कोई नहीं था इतनी दूर आने का। सो खैर फिर हम लोग आ गए चाय पीने बाजी के पास ऊपर वाले पोर्शन में। यहाँ पे हम लोगों ने चाय पी और साथ ही डिसाइड हुआ कि हम लोग चलते हैं। यहाँ पे इनकी कोई सोसाइटी थी, वहाँ पे वो बहुत अच्छी बनी हुई थी, वहाँ जाते हैं और वहाँ पे जो है ना आपको दिखा के लाते हैं। लेकिन हम लोग जब बाहर निकले तो गाइस यहाँ आके हम लोगों को पता चला कि जो है ना वो सोसाइटी बंद हो चुकी थी। तकरीबन 8 बजे का टाइम था और यहाँ पे इतनी जल्दी सब चीज़ें बंद हो गई थी। खैर यहाँ पे हम लोग देखे, हम लोग सोसाइटी के बाहर खड़े थे और सोसाइटी जो थी वो बंद थी। फिर हम लोगों ने कहा कि चलें हम लोग कहीं और हमें ले चलें जो यहाँ की स्पेशलिटी हो। यहाँ पे कुछ इतना कोई ख़ास था नहीं, सब कुछ छोटा सा तो एक शहर है। तो खैर फिर भी हम लोग जो है ना वो बच्चों के लिए कोई ढूंढते हुए यहाँ पे हमें एक प्लेस मिली, वहाँ पे हम लोग रुके। और ये कुछ बेहतर थी कि यहाँ पे हम लोग को जो है ना वो बच्चों को थोड़ा इंजॉयमेंट के लिए मिल गया था। खैर यहाँ पे हम लोग आए और यहाँ पे आप लोगों को दिखाती हूँ। इस तरह से कुछ एंट्रेंस थी यहाँ पे, मुझे इस जगह का नाम तो नहीं पता, लेकिन यहाँ पे एक बहुत बड़ा ब्लंडर हो गया था हमसे। क्या हुआ था मैं आपको आगे बताती हूँ। खैर नीचे उतरे हम लोग और यहाँ पे जो है ना आप लोग, शुक्र है यहाँ पे जेहलम में मुझे इतनी लाइट देखने मिली, वरना इतना अंधेरा था पूरे जेहलम में, ना स्ट्रीट लाइट्स थी कुछ भी नहीं। मैं खुद हैरान थी कि यहाँ पे कहते हैं जी बड़ा अच्छा शहर है ये वो,
لیکن یہاں پہ رات میں اتنا اندھیرا تھا، ہر جگہ اندھیرا تھا، صرف یہ واحد جگہ تھی جو چمک رہی تھی. اور یہاں پہ چھوٹے چھوٹے سے اسٹالس لگے تھے، کھانے پینے کی چیزیں تھیں. کھانا تو ہم لوگ گھر سے کھا کے آئے تھے، پھر سوچا چلو یہاں پہ کچھ تھوڑا سا جو ہے نا وہ ٹرائی کرتے. پر یہاں پہ کچھ بھی اتنا کوئی خاص اویلیبل تھا نہیں. تو ہم لوگ جو ہے نا وہ عیسیٰ کا جوتا بھول گئے تھے گھر پر، اور اس کو گود میں اٹھائے پھر رہے تھے. تو ہمیں یہاں پتہ چلا کہ آگے شاپس ہیں کچھ جوتوں کی، تو یہاں پہ ہم لوگ جوتے دیکھنے آ گئے تھے. تو یہاں پہ مجھے عیسیٰ کے نام کا تو کوئی جوتا نہیں ملا، اور جو ملا وہ مجھے بالکل اچھا نہیں لگا. شوز ہم لوگ گھر بھول گئے تھے، عیسیٰ کے لیے اتنی مشکل ہو گئی تھی، اس کو اٹھا کے پھرنا پڑ رہا تھا. کبھی میں پکڑی تھی، کبھی اس کے پاپا پکڑ رہے تھے. خیر پھر ہم لوگوں نے جو ہے نا وہ یہاں پہ ڈھونڈا، مجھے تو یہاں پہ کچھ بھی کوئی اتنا خاص نہیں لگا. اور پھر اس کے بعد ہم لوگوں نے کہا کہ چلو بچوں کو کچھ جو ہے نا وہ رائڈس وغیرہ تھی یہاں پہ، تو وہ بچوں کو دلاتے ہیں. اور پھر اس کے بعد جو ہے نا کچھ کھانے پینے چلتے ہیں. اگر یہاں پہ ملا تو یہاں پہ کھا لیں گے، نہیں تو ہم لوگ جو ہے نا وہ باہر سے. گائز آگے پھر ہم لوگ کو جو ہے نا وہ جمپر نظر آ گیا بچوں کو، تو بچوں نے شور میں چاہ دیا کہ ہم لوگ کو جو ہے نا یہاں پہ جمپنگ کرنی ہے. اور بچوں کو جمپر نظر آیا، اور یہ ہو ہی نہیں سکتا کہ وہ نہ لے. خیر سب بچوں نے انجوائے کیا سوائے عیسیٰ نے. عیسیٰ نیچے اتر ہی نہیں رہا تھا ہماری گود سے، اتنا تنگ کیا. اور ویسے بھی کچھ پورا دن کا ٹریول تھا، تھکے ہوئے تھے، اور عیسیٰ نے اس چیز سے نا ہمیں اور زیادہ. تو گائز یہاں پہ بچوں کے لیے تو اچھی خاصی رائڈس تھیں کہ بچوں نے بہت انجوائے کر لیا تھا. اور رائڈس کہیں بھی ہوں بچے نہ لیں یہ ہو ہی نہیں سکتا. خیر یہ چھوٹا سا پوائنٹ تھا جہاں پہ ہم لوگ کو جو ہے نا تھوڑا بہت تو انجوائمنٹ ہم نے کر ہی لیا تھا، پتہ چلا تھا کہ ہم لوگ کہیں آئے ہیں. خیر بچوں نے جمپر بھی لیا، رائڈس بھی لی. اور عیسیٰ نے شکر ہے کہ یہاں پہ بیٹھ کے جو ہے نا تھوڑا سا سکون لیا، اور ہمیں بھی لینے دیا. یہ رائڈ اس کو اتنی اچھی لگی تھی کہ 5-6 چکر لینے کے باوجود یہ اترنے کا نام نہیں لے رہا تھا. یہاں تک کہ اس کی لائٹس بھی آف ہو گئی تھی، لیکن یہ بچہ اترنے کا نام لے ہی نہیں رہا تھا. خیر بڑی مشکل سے اس کو یہاں سے اتارا کہ ہم لوگ کو آگے بھی جانا ہے. پر یہ اس کو اتنا کہا کہ سامنے والی رائڈ پہ بیٹھ جاؤ، پر نہیں، یہیں پہ بیٹھا تھا کہ مجھے ادھر ہی بیٹھنا ہے، اور یہیں پہ جو ہے نا میں نے انجوائے کرنا. خیر پھر ہم لوگوں نے کہا کہ اب لوگ جو ہمیں جو ہے نا بھوک لگ گئی تھی، اور کہا کہ ہمیں یہاں کی اسپیشل جو ہے نا یہاں پہ لے کے چلیں. تو باجی یہاں پہ لے کے آئی ہمیں، یہاں پہ گول گپے کھانے ہم لوگ آ گئے تھے. کھانا وانا ہم لوگ گھر سے کھا کے آئے تھے، اس لیے ہم لوگوں نے سوچا کہ کچھ چٹپٹا سا کچھ ٹرائی کیا جائے. تو یہاں پہ آگے ہم لوگ گول گپے ٹرائی کریں. بھائی یہاں پہ تو آگے آپ لوگ لگ گئے تھے، اور ہم لوگوں نے کھایا بھی بہت مزے سے. لیکن مجھے یہاں کے کوئی اتنے خاص لگے نہیں، اور باسی سے کچھ لگ رہے تھے. تو میں نے باجی سے کہا کہ مجھے کوئی خاص لگے نہیں ہے. تو باجی کہتی ہیں کہ آپ لوگ یہاں سے کھا لو، پھر سامنے بھی ایک پوائنٹ ہے وہاں سے بھی ٹرائی کر لینا. تو ہم لوگ جو ہے نا پھر اس کے بعد تو بھائی وہاں سے گول گپے ٹرائی کرنے کے بعد اب ہم آ گئے ہیں دوسرے پوائنٹ پہ. یہ بھی بالکل ان کے سامنے ہی تھا. تو یہاں پہ ہم نے آرڈر دیا کہ یہاں کے ٹیسٹ کریں. وہاں کے تو بس اوکے تھے، پر یہاں پہ چپس تھی، فرائز تھی، جو ہم لوگوں نے جو ہے نا وہ مزے سے کھائی. یہاں پہ ابھی آرڈر دیا، اب دیکھتے ہیں یہاں کے کیسے ہیں. کیا کہہ رہا ہے؟ مزہ آ رہا ہے آپ کو؟ پوری پلیٹ جو میں کو بھریا 12 بندے ہی پورے نہیں ہے. میں نے بھی ایک ہی پکڑا. پورے بھائی 12 بندے پورے نہیں ہے. 2 3 4 دو سب نے پکڑ لیا. ہم نے ایک ہی پکڑا. کو چوری تو کھائی. تو بھائی ہم لوگوں نے اپنے گول گپے انجوائے کیا، اور عیسیٰ نے اپنی فرائز جو کہ اس نے کسی کے ساتھ شیئر بھی نہیں کی. خیر یہاں پہ بہت مزہ آیا. اس کے بعد پھر ہم لوگ گھر آ کے ہمارا پلان تھا مووی دیکھنے کا، پر یہاں پہ ہم لوگ سب اتنا تھکے ہوئے تھے کہ مووی کا پلان جو ہے نا وہ وہیں کا وہیں رہ گیا. خیر اب یہاں پہ آج کا ولاگ اینڈ کرتے ہیں. نیکسٹ ڈے جو ہے نا وہ میں آپ کو بتاؤں گی نیکسٹ ولاگ میں کہ ہم لوگ کہاں گئے. نیکسٹ ہمارا بہت پلان ہے، 3-4 جگہ پہ گھومنے جائیں گے. گیا جہلم بھی جائیں گے، اس کے علاوہ 2-3 جگہ ہیں وہاں پہ بھی ہم لوگ جائیں گے. ویڈیو اچھی لگی تو ویڈیو کو لائک کر دیجیے گا، چینل کو سبسکرائب کر دیجیے گا. تھینک یو سو مچ فار واچنگ. نیکسٹ ولاگ ضرور دیکھیے گا. اللہ حافظ.